वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे मॉर्निंग विद डॉक्टर नबीहा अली खान। रमज़ान मुबारक के हवाले से हमारा स्पेशल प्रोग्राम, जिसमें हमारा टुडे गेस्ट का जो हिस्सा होता है उसे हम ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक के हवाले से करते हैं और उसमें हम आपकी मुलाकात मुल्क की नामवर पर्सनैलिटी से करवाते हैं। आज भी हमारे साथ एक मौजूद शख्सियत जो है वो ऑन कॉल मौजूद हैं, जनरल सेक्रेटरी जमात इस्लामी लियाकत बलोच साहब, और आप उनके नाम से बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं, माशाअल्लाह किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आज हम उनसे बात करेंगे माह रमज़ान में खिदमत खल्क के हवाले से उनकी क्या राय है, क्योंकि अल खिदमत फाउंडेशन जो है वो लोगों की खिदमत के लिए कोशा है, काम कर रही है। आज से नहीं, कई सालों से लोगों के लिए जो है वो ये तमाम उनकी मदद का जज्बा लेकर जो चल रहे हैं, इसको ये कैसा महसूस करते हैं? अस्सलाम वालेकुम लियाकत बलोच साहब। वालेकुम सलाम जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। मुझे बताइएगा कि माह रमज़ान का बाबरकत महीना है और आप भी ज़ाहिर है खिदमत खल्क के हवाले से आपका बड़ा नाम है, आप काम कर रहे हैं, इस हवाले से आप क्या फरमाएंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, माह रमज़ान तो साए फगन है, बेशक इसमें रहमतें हैं, बरकतें हैं, मग़फ़िरतें हैं, और इसमें निजी भी और इज्तिमाई इबादत भी बेपनाह अहमियत रखती हैं। जी बिल्कुल। जहाँ इंसान के जो अमाल हैं वो कई गुना अल्लाह की तरफ से अजर की सूरत में उसका नसीब बनते हैं। बिल्कुल इसीलिए जहाँ माह रमज़ान एक ज़ाती इस्लाह का ज़रिया है, इनफरादी मामलात को ठीक करने का ज़रिया है, जी अपने घर और अपनी औलादों की इस्लाह का ज़रिया है, बिल्कुल सही। और इसमें फिर जो रोज़ेदार रोज़ा ईमान और एहतसाब के साथ रखता है जी उसके सारे गुनाह भी बख्श दिए जाते हैं। बेशक। लेकिन दूसरा जो एक अहम तर पहलू है कि भी इस महीने में जी ये एहसास पैदा होना कि वो लोग के जिनके पास कुछ नहीं है, जी बिल्कुल जो महरूम हैं और जिनके ज़रूरियात बेपनाह हैं, बिल्कुल सही। तो उनकी मदद करनी चाहिए, क्योंकि सही माल तो अल्लाह का है बेशक। और अल्लाह ने ही हर एक को माल दिया है, और जिसको माल दिया है उसकी सबसे बड़ी आजमाइश यही है कि वो अल्लाह के राह में खर्च करे, वो ज़कात दे, वो बिल्कुल सदकात सही। दे, बिल्कुल सही। और वो आगे बढ़ के गरीबों का हाथ पकड़े। बिल्कुल सही। इसीलिए आप देखें कि हमारे मुल्क में और मजमूई तौर पर इस महीने में जी लोग बहुत दिल खोल कर मदद भी करते हैं, लोगों के साथ तावन भी करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। आजकल तो कोरोना की वबा है, जी जी बिल्कुल लॉकडाउन है, बिल्कुल। और एक बहुत बड़ी तादाद में लोग मुतासर हैं। खास तौर पे वो तबका के जो रोजाना मेहनत करता था, रोजाना कमाता था, जी और उसका दिन भर जो है कि वो इस तरह चलता था, बिल्कुल ऐसे ही। उसका घर का कारोबार चलता था। लेकिन बिल्कुल अब तमाम चीजें बंद हैं, जी और की वजह से ये तमाम चीजें सब भी लाजिम बन गई हैं। बिल्कुल सही। अब यकीनन सनतकार भी, कारोबारी भी, सब लोग इससे मुतासिर हैं। जी बिल्कुल लेकिन डैमेजिंग फिर भी पोजीशन। अल्लाह ने जिनको दिया है वो इस काम में मदद के लिए आगे बढ़े, जी और वो काम कर भी रहे हैं। बिल्कुल कर रहे हैं। जहाँ बिल्कुल कर तक रहे जमात इस्लामी का अल खिदमत फाउंडेशन का ताल्लुक है, हैं। जी अव्वल दिन ही हमने अपनी तमाम सरगर्मियाँ मुअत्तल कर दी, सही। और अपने तमाम वसाइल जो है कि कोरोना वबा के सद्देबाब जी और लॉकडाउन के मुतासरीन की मदद के लिए सही हमने सब कुछ अपना इसमें लगा दिया है। सही। और ख़ास तौर पर इस मौके पर ये बात फिर साबित हो गई है जी कि हुकूमत भी, सियासी जमातें भी, हमारा जो समाजी नेटवर्क है जी वो कमज़ोर है, और वो एक आजमाइश पड़ने पर उसके पूरे मेयार पे नहीं उतरता। सही। लेकिन जमात इस्लामी जो मुनज़्ज़म जमात है, अल खिदमत फाउंडेशन, जिसका पूरे मुल्क में नेटवर्क है, जी बिल्कुल इन्होंने बेपनाह मेहनत के साथ अपनी इसी अहलियत को साबित किया है, बिल्कुल सही। और लाखों खानदानों की मदद को पहुंचे हैं। बिल्कुल सैनिटाइजर्स भी और तमाम मास्क अशिया। भी, जी और जो जो हिफाजती किट्स हैं वो भी, सही। अस्पतालों में, जेलों में। बिल्कुल और सही। फिर हमने जो जरासीम खुश सब किए हैं स्प्रे। वो बिल्कुल सिर्फ मसाजिद या मोहल्लों तक का नहीं, सही। बल्कि मंदिरों में भी, चर्चों में भी, सही गुरुद्वारों में भी, सही। हर जगह पहुंचे हैं। बिल्कुल इस सही। तरह एक हमागीर खिदमत का प्रोग्राम है जो बहुत बड़ी जारी है, बात है। और माह रमज़ान हम्म। हकीकत में हमें इसी बात का दर्स देता है जी कि अल्लाह को मनाने के लिए, तौबा और इस्तिग़फ़ार के लिए बेशक। अपनी इस्लाह पर तवज्जो दें, बिल्कुल वहीं इज्तिमाई ज़िंदगी में भी अपने फ़र्ज को और अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करें। ऐसा ही है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम इस माह रमज़ान को हमें अपनी इस्लाह का मौक़े भी मुहैया कर दे, आमीन और आमीन कुरान से जुड़ने की तौफीक दे दे, और आमीन। इंसानों के दुख दर्द के एहसास के साथ
ان کی مدد کی توفیق بھی دے دیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ حقوق اللہ تو معاف شاید ہو جائیں، کیونکہ ہم نے وہ تو فرض ہے ادا کرنے ہی کرنے ہیں، لیکن حقوق العباد کے حوالے سے جس طرح آپ کام کر رہے ہیں، جماعت اسلامی نے جس طرح ہر وقت جو ہے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ آپ کھڑے ہیں جو نہیں افورڈ کر سکتے ہیں، اور آج کرونا وائرس کی وبا کے حوالے سے جو ایک جماعت اسلامی کا ایک اہم کردار ہے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے، اور آپ لوگوں کے لیے یہ اتنی بڑی بات اس لیے نہیں ہے کہ آپ ہمیشہ سے خدمت خلق کرتے آئے ہیں، تو آپ سے بہتر یہ جذبہ جو ہے وہ کوئی اور سمجھ نہیں سکتا۔ مجھے یہ بتائیے گا، کرونا وائرس کے حوالے سے جہاں حکومت کے اقدامات کو آپ دیکھتے ہیں، وہاں حکومت نے آپ کے ساتھ مل کر، ویسے تو آپ انڈیویجول ہی کام کرتے ہیں، لیکن حکومت کے اقدامات سے آپ کتنے سیٹسفائیڈ ہیں؟ دیکھیں نا، حکومت کا جہاں تک معاملہ ہے وہ تو ظاہر ہے انہوں نے اس وائرس کو سمجھنے میں بہت تاخیر کی، صحیح، اور اس کی تمام تیاریوں میں بھی بہت وقت لگا دیا، جس کی وجہ سے پورا ملک اس کی لپیٹ میں آیا۔ بالکل، لیکن ظاہر ہے کہ بھی حکومتوں کی یہ ذمہ داری ہے، جی، لیکن دوسرا مسئلہ یہ بنا کہ بھی وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں میں بھی کوارڈینیشن نہیں ہے۔ صحیح، پھر ہمارا تو خیال تھا کہ بھی اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان اپنا دل بڑا کریں گے اور اس موقع پر حالات سنبھالیں گے صحیح، اور تمام اپوزیشن جماعتوں، تمام سٹیک ہولڈرز کو اکٹھا کریں گے، صحیح، لیکن وہ بھی ایسا نہ کر نہیں سکے۔ کر سکے، اسی وجہ سے جو ہے کہ اسپتالوں میں ڈاکٹر سراپا احتجاج ہیں، جی، نرسز، پیرامیڈکس جو ہیں کہ وہ سراپا احتجاج ہیں۔ ڈاکٹرز اس کی افیکٹ ہو وجہ چکے یہ ہیں ہے اس کہ سے، حکومت کی کوئی پوری تیاری نہیں ہے۔ صحیح، صحیح، دوسرا پہلو یہ ہے کہ بھی اس مرحلے پر جو دینی عبادات کا معاملہ ہے جی، کہ جیسے کورونا لاک ڈاؤن شروع ہوا تو مساجد کی بھی تالہ بندی ہوئی، جی، بالکل، لیکن جب کورونا لاک ڈاؤن کو نرم کیا ریلیز گیا، کیا، اس جی، میں ریلیکس کیا، ہوں، تو پھر یہ سوال اٹھا کہ جب ہر طرف لوگوں کو سرگرمی کی اجازت ہے تو بالکل، مساجد میں عبادت کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ صحیح، اسی لیے تمام علماء ملے اور بالآخر صدر پاکستان اور گورنر ہاؤسز کے اندر میٹنگ ہوئی جی، بالکل، اور ایک بالکل، 20 نکاتی چیزوں پر اتفاق ہو گیا ہے۔ اتفاق ہو گیا، اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ علماء کی بھی، امام حضرات کی بھی، خطیبوں کی بھی، جی، نمازیوں کی بھی مشترکہ ذمہ داری ہے بالکل، کہ وہ اس سماجی جو فاصلے ہیں اس کو قائم اور رکھیں، اس کی احتیاطیں ہیں، ان ساری چیزوں کو پیش نظر رکھیں۔ بالکل صحیح، تو ہم اپنی حد تک کوشش کر رہے ہیں کہ اس مرحلے پر بھی ہم قومی وحدت اور یکجہتی پر بھی توجہ دیں اور کورونا وبا سے جی، نجات کے لیے جو ممکن ٹھیک، احتیاطیں ہو سکتی ہیں اس بالکل طرف صحیح، بھی توجہ دیں۔ بالکل صحیح، اصل تو ہمارا ایمان ہے کہ بیماری بھی اللہ کی طرف سے بے ہے، شک، شفا بھی اللہ کی طرف بے سے ہے۔ شک، بے شک، آپ نے علاج صحیح کرنا، فرمایا، احتیاط کرنا یہ بھی سنت ہے اور اللہ صحیح، کا حکم ہے، بالکل، اور اصل تو ہے کہ اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ کریم تمام انسانوں کو اس آمین، وبا سے نجات عطا کرے۔ آمین، آمین، ثم آمین۔ لیاقت بلوچ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کے لیے، اور آپ نے بہت ہی اچھی اور مفید باتیں جو ہیں وہ ہمیں سمجھائیں اور ہمیں بتائیں بھی، اور خدمت خلق کے حوالے سے بہترین اس موضوع پر بات اور کوئی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ جس طرح لوگوں کی خدمت اس کرونا وائرس کے حالات میں کر رہی ہے، میں سمجھتی ہوں یہ ایک بہت بڑا قدم ہے، اور ہمیں اس چیز کو جو ہے وہ اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے۔ جہاں حکومت کی بات ہے، جہاں اور معاملات ہیں تو یہ ذمہ داری ہے، لیکن کوئی انڈیویجول اگر اپنی سوچ رکھ کے کسی کی خدمت خلق میں جو ہے وہ بیزی ہے تو وہ یہ اللہ کے لیے کر رہا ہے، اور اس کا جو جزا ہے وہ اللہ نے ہی دینی ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین، کل سیم ٹائم سیم چینل آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوگی، نئے لوگوں کے ساتھ، نئے واقعوں کے ساتھ، نئی خبروں کے ساتھ، اور پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے کیا ہو رہا ہے، سوشلی لوگوں کے لیے کیا معاملات ہو رہے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے ماہ رمضان کے حوالے سے برکتیں اور رحمتیں، آپ کو پتہ ہے کہ ڈیلی کا ایک ہمارا خاص ٹاپک ہوتا ہے جسے ہم ڈسکس کرتے ہیں، تو یہ بھی لے کر جو ہے وہ کل انشاءاللہ اس سارے گلدستے کو سجا کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے۔